Assalamu alaikum viewers and welcome back to my channel Study Law with Bushra. So we were discussing Election Act 2017 and in today's video we are going to start its chapter 11. But before starting the discussion, I request you all to please subscribe to my channel and don't forget to press the bell icon for latest updates. Do share this video with your friends and don't forget to comment your feedback. So let's move towards the discussion. Chapter 11 of Election Act talks about political parties कि सियासी जमातें किस तरह से बनाई जाएंगी, सारा तरीकाकार बताया गया है। लास्ट वीडियो में हमने सेक्शन 199 तक डिस्कस किया था। आज की इस वीडियो में स्टार्ट करते हैं सेक्शन 200 से। सेक्शन 200 बात करता है फॉर्मेशन ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज की कि सियासी जमातों का क़याम किस तरह से होगा। So subsection 1, subject to this act, it shall be lawful for any body of individuals or association of citizens to form, organize, continue or set up a political party. पहली बात की है कि इस इलेक्शन एक्ट के अकॉर्डिंग कोई भी सिटीजन, उनके लिए ये लॉफुल है, ये कानूनी है, शेल का वर्ड यूज हुआ है कि कोई भी ग्रुप या शहरी एक सियासी जमात जो है वो बना सकती है। Subsection 2, a political party shall have a distinct identity of its structures at the national, provincial and local level wherever applicable. और हर सियासी जमात की अपनी एक अलग शनाख्त होनी चाहिए, चाहे वो कौमी सतह पर है, सूबाई सतह पर है या लोकल सतह पर है, उसकी अपनी एक अलग आइडेंटिफिकेशन होनी चाहिए। सबसेक्शन 3, एवरी पॉलिटिकल पार्टी शैल हैव अ डिस्टिंक्ट नेम। इसी तरह हर सियासी जमात का अपना मुनफरिद नाम होना ज़रूरी है। सबसेक्शन 4, नॉटविथस्टैंडिंग एनीथिंग कंटेन इन सबसेक्शन 1, अ पॉलिटिकल पार्टी शैल नॉट। अब सब सेक्शन 1 में जो हमने कहा कि हर सिटीजन जो है वो अपनी एक सियासी जमात बना सकता है, उसको मद्देनजर रखते हुए किसी भी सियासी जमात को ये तमाम काम करने की इजाज़त नहीं है। अब कौन से काम? नंबर 1, प्रोपिगेट एनी ओपिनियन और एक्ट इन अ मैनर प्रीजुडिशियल टू द फंडामेंटल प्रिंसिपल्स इंश्राइंड इन द कॉन्स्टिट्यूशन। पहली बात कि वो आइन के बुनियादी असूलों के खिलाफ कोई भी ओपिनियन नहीं दे सकते और उसको आगे लोगों में उस ओपिनियन की तशहीर नहीं कर सकते। सेकेंडली, अंडरमाइन द सॉवरेनिटी और इंटेग्रिटी ऑफ पाकिस्तान, पब्लिक ऑर्डर, पब्लिक मॉरलिटी और इंडल्ज्ड इन टेररिज्म। दूसरी बात क्या है कि रियासत की खुद मुख्तारी या उसकी कौमी सलामती को किसी भी तरह से नुकसान नहीं पहुंचा सकते। थर्डली, प्रोमोट सेक्टेरियन, रीजनल और प्रोविंशियल हैट्रेड और एनिमोसिटी। चौथी बात की है कि दहशतगर्दी, फिरका वारियत या सूबाई नफरत को फ़रोग़ नहीं देगी कोई भी सियासी जमात। फिर नेक्स्ट कहा है बियर अ नेम एज अ मिलिटेंट ग्रुप और सेक्शन और रिजाइन अपॉइंटमेंट टाइटल टू इट्स लीडर, ऑफिस बियरर विच कनोट द लीडरशिप ऑफ द आर्म्ड ग्रुप। सिंपली कहा है कि जितने भी मुसल्लह ग्रोह हैं उनका अंदाज अब नहीं अपनाया जाएगा या उनका नाम इख्तियार नहीं किया जाएगा। फोर्थली, इम्पार्ट एनी मिलिट्री और पैरामिलिट्री ट्रेनिंग टू इट्स मेंबर और अदर पर्सन, किसी भी बंदे को फौजी तरबियत नहीं दी जाएगी। एंड लास्टली, बी फॉर्म्ड, ऑर्गेनाइज्ड, सेटअप और कन्वीन एज अ फॉरेन एडेड पॉलिटिकल पार्टी। और किसी भी गैर मुल्की इमदाद से इस पॉलिटिकल पार्टी को ना ही बनाया जाएगा और ना ही चलाया जाएगा। यानी कि इस सेक्शन ने इजाज़त तो दे दी कि पाकिस्तान के शहरियों को कानून के मुताबिक सियासी जमात बनाने का हक हासिल है, लेकिन वो ये तमाम काम नहीं कर सकते, ये प्रोहिबिटेड हैं। उसके बाद है सेक्शन 201। सेक्शन 201 बात करता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज के सियासी जमात का जो आइन है वो किस तरह से होगा। नंबर 1, a political party shall formulate its constitution by whatever name called which shall include कि हर पॉलिटिकल पार्टी अपना एक कॉन्स्टिट्यूशन मुरतब करेगी, उसको जो भी नाम दे अपना एक आइन बनाएगी और उस आइन के अंदर क्या क्या चीज़ें होंगी। नंबर 1, द एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ पॉलिटिकल पार्टी,
پہلی بات، اس سیاسی جماعت کے کیا کیا مقاصد ہیں وہ اس آئین کے اندر لکھے جائیں گے۔ سیکنڈلی، آرگنائزیشنل اسٹرکچر آف اے پولیٹیکل پارٹی ایٹ دی فیڈرل، پروونشل اینڈ لوکل لیول وچ ایور از ایپلیکیبل۔ اب پھر دوسری بات، اس کانسٹیٹیوشن کے اندر اس سیاسی جماعت کا سٹرکچر بھی بتایا جائے گا کہ اس میں کون کون سے لوگ شامل ہوں گے، کس کس طرح سے جو ہے وہ اس پولیٹیکل پارٹی کو بنایا جائے گا، چاہے وہ قومی سطح پر ہے، صوبائی سطح پر ہے یا مقامی سطح پر ہے۔ تھرڈلی، ممبرشپ فی ٹو بی پیڈ بائی دی ممبرز، جو بھی اس پولیٹیکل پارٹی کے ممبر بنیں گے ان کو ممبرشپ فی دینی ہوگی۔ ڈیزگنیشن اینڈ ٹینیور آف دی آفس بیئرر آف دی پولیٹیکل پارٹی، ہر سیاسی جماعت کو جو جو عہدہ دیا جائے گا اس کی ڈیوریشن بتائی جائے گی، اور کون کون سے عہدے ہوں گے اس پولیٹیکل پارٹی کے وہ اس آئین کے اندر لکھا جائے گا۔ کرائٹیریا فار دی ریسیٹ اینڈ کلیکشن آف دی فنڈز فار دی پولیٹیکل پارٹی، اسی طرح اس سیاسی جماعت کے لیے فنڈز کس طرح سے اکٹھے کیے جائیں گے اس کا طریقہ کار بتایا جائے گا۔ پروسیجر فار الیکشن آف دی آفس بیئررز، جتنے بھی عہدے ہوں گے ان کا الیکشن کس طرح سے کیا جائے گا، کیسے لوگوں کو منتخب کیا جائے گا۔ پاورز اینڈ فنکشنز آف دی آفس بیئررز انکلوڈنگ فائنینشیل ڈیسیژن میکنگ، پھر ان عہدوں پر جو جو امیدوار منتخب ہوں گے ان کے کیا کیا ڈیوٹیز ہوں گے، ان کے کیا کیا اختیارات ہوں گے، ڈیسیژن میکنگ پاورز کس طرح سے ہوں گی۔ سلیکشن اور نامینیشن آف پارٹی کینڈیڈیٹس فار الیکشن ٹو پبلک آفس اینڈ لیجسلیٹو باڈیز، اسی طرح کینڈیڈیٹس کو منتخب کس طرح سے کیا جائے گا، ان کو کس کس طرح سے لیجسلیٹو کے اندر جو ہے وہ رکنیت دی جائے گی، یعنی کہ پارلیمنٹ اور اسمبلیز کے اندر ان کے انتخابات کا کیا کیا طریقہ کار ہوگا۔ اینڈ ریزولوشن آف ڈسپیوٹ بٹوین دی ممبرز، ان کے درمیان جتنے بھی تنازعات ہوں گے ان کے حل کرنے کا کیا طریقہ کار ہوگا۔ اینڈ لاسٹلی، میتھڈز آف امینڈمنٹ ان دی کانسٹیٹیوشن، کہ اس آئین کے اندر ترمیم کرنے کا کیا کیا طریقہ کار ہے۔ نیکسٹ ہے، ایوری پولیٹیکل پارٹی شیل پرووائڈ اے پرنٹڈ کاپی آف اٹس کانسٹیٹیوشن ٹو دی کمیشن، ہر پولیٹیکل پارٹی، ہر سیاسی جماعت اپنے اس آئین کی ایک کاپی جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو بھیجے گی۔ تھرڈلی، any change in the constitution of political party shall be communicated to the commission within 15 days of incorporation and the commission shall maintain the updated record of constitution۔ اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی اپنے اس کانسٹیٹیوشن کے اندر کوئی ترمیم کرتی ہے تو وہ 15 دن کے اندر اندر الیکشن کمیشن کو اس امینڈمنٹ کے بارے میں آگاہ کرے گی، اور الیکشن کمیشن پھر ہر پولیٹیکل پارٹی کے اپڈیٹڈ کانسٹیٹیوشن کا ریکارڈ اپنے پاس رکھے گا۔ سو سیکشن 201 نے کیا کہا کہ ہر سیاسی جماعت کا اپنا ایک تحریری آئین ہونا لازمی ہے جس میں وہ اپنے مقاصد اور اپنی پولیٹیکل پارٹیز کے اختیارات کے بارے میں لکھیں گے۔ نیکسٹ ہے سیکشن 202۔ سیکشن 202 بات کرتا ہے انلسٹمنٹ آف پولیٹیکل پارٹیز، کہ سیاسی جماعتوں کا اندراج کس طرح سے کیا جائے گا۔ سب سیکشن 1، A political party formed after the commencement of this act shall within 30 days of its formation apply to the commission for enlistment of the political party۔ اس الیکشن ایکٹ کے آنے کے بعد اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی بنی ہے تو وہ 30 دن کے اندر اندر اس کو اپنے آپ کو الیکشن کمیشن میں رجسٹر کروانا لازمی ہے، یعنی کہ ہر نئی سیاسی جماعت 30 دن کے اندر اندر خود کو الیکشن کمیشن کے اندر رجسٹر کرائے گی۔ سب سیکشن 2، the application for enlistment shall be accompanied by the copy of constitution, certificate and information required to be submitted, copy of consolidated statement of its account, a list of at least 2000 members with their signatures or thumb impression along with the copy of their ID card and proof of the deposit of 200,000 rupees in favor of commission in the government treasury is enlistment fee۔ اب خود کو رجسٹر کروانے کے لیے اس اپلیکیشن کے ساتھ کیا کیا چیزیں لگائے گی پولیٹیکل پارٹی۔ پہلی بات، جو اس پولیٹیکل پارٹی کا آئین ہے اس کی ایک کاپی۔ سیکنڈلی، اس کے اندر کتنے ممبرس ہیں، عہدے داران ہیں، ان کی تفصیل۔ تیسری بات، جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں ان کا تفصیل ہوگی، یعنی کہ حساب کتاب کی۔ 2000 اراکین کی جو فہرست ہے وہ دی جائے گی ان کے شناختی کارڈ کی کاپیز کے ساتھ۔ 2 لاکھ روپے کا فی چالان سبمٹ کیا جائے گا۔
जो कि सरकारी खजाने में जो है वो इनलिस्टमेंट यानी कि रजिस्ट्रेशन फी के तौर पर सबमिट करवाया जाएगा। सबसेक्शन 3, द कमीशन शैल इनलिस्ट अ पॉलिटिकल पार्टी अप्लाइंग फॉर इनलिस्टमेंट अंडर सबसेक्शन 1 इफ द कमीशन इज सेटिस्फाइड दैट द पॉलिटिकल पार्टी फुलफिल्स द रिक्वायरमेंट स्पेसिफाइड इन सबसेक्शन 2। कमीशन को जब ये एप्लीकेशन मौसूल होगी तो वो देखेगा कि अगर इसमें ये सारी चीज़ें एप्लीकेशन के साथ लगी हैं तो वो उसकी स्क्रूटनी करने के बाद इस पॉलिटिकल पार्टी को रजिस्टर कर देगा। सब सेक्शन 4, अ पॉलिटिकल पार्टी इनलिस्टेड बाय द कमीशन बिफोर द कमेंसमेंट ऑफ दिस एक्ट शैल बी डीम्ड टू हैव बीन इनलिस्टेड अंडर दिस एक्ट प्रोवाइडेड इट हैज फाइल्ड विद द कमीशन द डॉक्यूमेंट्स एंड इट शैल सबमिट द डॉक्यूमेंट विद इन 60 days फ्रॉम द कमेंसमेंट ऑफ दिस एक्ट। अगर इस इलेक्शन एक्ट के आने से पहले कोई सियासी जमात बनी थी तो इस एक्ट के आने के बाद जो ये एप्लीकेशन सबमिट करने का तरीकाकार बताया है उस पॉलिटिकल पार्टी के लिए भी ज़रूरी होगा कि वो ये तमाम डॉक्यूमेंट्स 60 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन कमीशन के पास जमा कराएगी। यानी कि पुरानी जमातों को भी नए कानून के मुताबिक अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे। If an enlisted party fails to file the document, the commission shall cancel the enlistment of political party। अगर कोई political party इन 60 दिन के अंदर अंदर ये तमाम डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं कराती तो इलेक्शन कमीशन उसकी रजिस्ट्रेशन को कैंसिल कर देगा। A political party which has been refused the enlistment or whose enlistment has been cancelled may within 30 days of refusal or cancellation file an appeal before the Supreme Court। अगर किसी सियासी जमात को रजिस्टर करने से इनकार कर दिया है या उसकी रजिस्ट्रेशन को मनसूख कर दिया है तो वो 30 दिन के अंदर अंदर सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपील फाइल कर सकती है। नेक्स्ट है, वेयर द गवर्नमेंट डिक्लेयर्स दैट द पॉलिटिकल पार्टी हैज बीन फॉर्म्ड अगेंस्ट द सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी ऑफ पाकिस्तान, इट शैल विद इन 15 days ऑफ सच डिक्लेरेशन रेफर द मैटर टू द सुप्रीम कोर्ट। अगर गवर्नमेंट ये लगे कि कोई सियासी जमात रियासत के खिलाफ काम कर रही है तो वो 15 दिन के अंदर अंदर इस मामले को रेफर करेगा सुप्रीम कोर्ट को। सो सिंपली सेक्शन 202 ने क्या कहा कि हर सियासी जमात को अपने आप को इलेक्शन कमीशन के अंदर रजिस्टर करवाना है। फिर हमने रजिस्ट्रेशन का तरीकाकार देख लिया। उसके बाद आ जाते हैं सेक्शन 203 के ऊपर जो कि बात करता है मेंबरशिप ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज की कि सियासी जमातों की रुकनीयत किस तरह से होगी। Subsection 1, every citizen not being in the service of Pakistan shall have the right to be formed or be a member of political party or be otherwise associated with a political party or take part in political activities or be elected as an office bearer of political party। कि हर शहरी के पास ये राइट दिया गया है कि वो कोई सियासी जमात बना सकता है या किसी सियासी जमात का मेंबर जो है वो बन सकता है और अगर वो किसी सियासी जमात के साथ मुंसलिक है, एसोसिएटेड है, तो वो उस सियासी जमात की तमाम सरगर्मियों में हिस्सा ले सकता है। सबसेक्शन 2, वेयर अ पर्सन जॉइन्स अ पॉलिटिकल पार्टी हिज नेम शैल बी एंटर्ड इन द रिकॉर्ड ऑफ पॉलिटिकल पार्टी एज अ मेंबर एंड शैल बी इशूड अ मेंबरशिप कार्ड। जब भी कोई बंदा किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करेगा तो उसका नाम पॉलिटिकल पार्टी अपने रिकॉर्ड में एंटर करेगी, साथ ही साथ उसे एक मेंबरशिप कार्ड भी इशू किया जाएगा या फिर कोई और डॉक्यूमेंट जिससे ये जाहिर हो कि ये बंदा इस पॉलिटिकल पार्टी का मेंबर बन चुका है। Subsection 3, a person shall not be a member of more than one political party at a time। एक शख्स एक वक्त में सिर्फ और सिर्फ एक ही पॉलिटिकल पार्टी का रुकन बन सकता है, यानी कि एट अ टाइम आप एक से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टीज को ज्वाइन नहीं कर सकते। सबसेक्शन 4, अ पॉलिटिकल पार्टी शैल इनकरेज द विमेन एंड द पर्सन विद डिसेबिलिटीज एंड ट्रांसजेंडर पर्सन्स टू बिकम इट्स मेंबर। हर सियासी जमात के लिए ज़रूरी है कि वो ख़वातीन को, माजूर अफराद को और जो ख्वाजा सरा हैं उनको अपनी पार्टी में शामिल करने के लिए उनकी हौसला अफजाई करे। Number 5, a member of political party shall have the right of access to the records of political party other than the record of another member। हर मेंबर को अपने जो पॉलिटिकल पार्टी का रिकॉर्ड है उस तक रसाई दी जाएगी, यानी कि वो उस रिकॉर्ड को चेक कर सकता है सिवाय किसी दूसरे मेंबर के पर्सनल रिकॉर्ड के। सो सेक्शन 203 ने क्या कह दिया, मेंबरशिप की बात कर दी।
سو یہ تھی ہماری آج کی ڈسکشن سیکشن 200 سے سیکشن 203 تک، جہاں پہ ہم نے دیکھا کہ پولیٹیکل پارٹیز کو بنایا کس طرح سے جائے گا، ان کی فنکشننگ پاورز کیا کیا ہوں گے، ممبرشپ کیسے ہوگی۔ سو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ لیکچر سمجھ میں آیا ہوگا اگر آپ نے اس ویڈیو کو اٹینٹیولی سنا ہے تو۔ سو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو، ٹل دین اللہ حافظ۔